अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे भाइयों दोस्तों, कैसे हैं आप? सब खैरियत से हैं? अल्लाह पाक आप सबसे मोहब्बत फरमाए। आज मैं आपको लेके चलता हूँ जबल ओहद की तरफ। ये मदीना मुनव्वरा से तकरीबन 4 किलोमीटर के फासले पर है और उसके ऊपर एक गार भी है और वहाँ चल के आपको गार भी दिखाते हैं। वहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जगह मस्जिद में नमाज़ पढ़ी है, उस मस्जिद की भी ज़ियारत करवाते हैं आप दोस्तों को। मेरे दोस्तों, ये सामने मस्जिद है और वहाँ वो जगह है जहाँ सहाबा मदफन हैं और उसके सामने बिल्कुल ये रास्ता है। इस तरफ हमने जाना है। ये देखिए ऊपर लिखा हुआ है, इस तरफ शोहदा ओहद है और इस तरफ जबल रुमात है और इस तरफ मस्जिद फसाह और इस तरफ जबल ओहद है। तो हमने इस तरफ जाना है और चलते हैं इंशाल्लाह। आपको वो जगह दिखाते हैं जिस जगह पे गार भी है और मस्जिद भी है। ये माशाल्लाह ये मोहल्ला है। पहले तो घर नहीं हुआ करते थे, यहाँ मैदान ही मैदान था। और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ख़ुद ज़ख्मी थे बहुत ज़्यादा तो इस तरफ आए। है माशाल्लाह, ये है जबल ओहद और रास्ता समझ लें। जब आप वहाँ से आएंगे, ये जो फासला है ना जहाँ वो शोहदा ओहद है, वहाँ से इस जगह का फासला 815 मीटर है। और ये जो पहाड़ नज़र आ रहा है और ये है वो पहाड़ जबल ओहद के नाम से मशहूर है। और इसके बारे में हदीस में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं ओहद पहाड़ से मोहब्बत करता हूँ और ये मुझसे मोहब्बत करता है। और आपने इस तरफ नहीं, इस तरफ वाले रास्ते की तरफ आगे बढ़ना है। आगे चल के आपको और भी बहुत कुछ दिखाना है इंशाअल्लाह, जिसको देख के आपका दिल खुश हो जाएगा। और ये है जबल ओहद। यार ये कैसे प्यारा नहीं हो सकता, जिससे मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत फरमाते हों और ये पहाड़ हजूर से मोहब्बत करता हो, तो प्यारा क्यों नहीं होगा यार। अल्लाह आप सब से मोहब्बत फरमाए और अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह पाक आप सब को इन जगहों को और इन पहाड़ों की ज़ियारत करने की तौफीक अता फरमाए। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ज़ख्मी थे तो वहाँ से आ रहे थे, कहते हैं इसी जगह पे मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना बाजू रखा था। और उसके बाद पहले इस गार में गए, इसकी यहाँ से फिर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरी तरफ गए थे। इंशाल्लाह वो भी आपको दिखाते हैं। मेरे दोस्तों, ये वो मस्जिद है जिसके बारे में मैं आपको बता रहा था और इस जगह पे मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज़ पढ़ी। और ये देखिए ये ऊपर लिखा हुआ है मस्जिद अल फसाह। और ये अल्हम्दुलिल्लाह मैं यहाँ कई मरतबा आ चुका हूँ। पहले बड़ी कमज़ोर हालत में थी, बाद में इसे थोड़ा खूबसूरत बनाया गया लोगों के लिए। ऊपर ये छत डाल दी गई और ये बेहतरीन लकड़ी की लगाई हुई है इन्होंने, माशाल्लाह बहुत मजबूत करके इन्होंने ये जगह बनाई है। और अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह पाक हर मुसलमान को इस मस्जिद की ज़ियारत करने की तौफीक अता फ़रमाए और यहाँ लोगों को नमाज़ पढ़ने की और नफल पढ़ने की तौफीक अता फ़रमाए। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक का लाख लाख शुक्र है। मैं अल्लाह का बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि अल्लाह पाक ने इस जगह को इतनी मरतबा ज़ियारत करने की तौफीक अता फ़रमाई मुझे कि मैं आपको बता नहीं सकता। और मैं बहुत मरतबा आया हूँ और सन 2014 से लेकर अल्हम्दुलिल्लाह 25 हो चुका है, 26 लगने वाला है अल्हम्दुलिल्लाह। इन जगहों की अल्लाह पाक बार बार मुझे ज़ियारत करने की तौफीक अता फ़रमा रहा है। मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ और अल्लाह से दुआ करता हूँ कि इन जगहों पर तमाम दोस्त अहबाब आएँ, मुसलमान आएँ, इन जगहों पे आके देखें, ज़ियारत करें, नमाज़ें पढ़ें, नफल पढ़ें और इन जगहों से मोहब्बत करें। और ये ओहद पहाड़ जिसके बारे में एक मरतबा आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इसी पहाड़ के ऊपर थे। तो ये पहाड़ हिला तो हजूर ने फरमाया इस पहाड़ से, तुम्हें नहीं पता तुम्हारे ऊपर एक नबी है और एक सिद्दीक़ है और 2 शहीद खड़े हुए हैं। और ये वो ओहद पहाड़ है मेरे दोस्तों। तो यही वो पहाड़ है। और जब इसके ऊपर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे तो हजूर ने हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से फरमाया तीर चलाओ। और हजूर ने फरमाया साद तीर चलाओ
اور فرمایا سعد تم پر میری ماں بھی قربان، میرا باپ بھی قربان۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور نے 1000 مرتبہ فرمایا سعد تم پر میری ماں بھی قربان، میرا باپ بھی قربان، تیر چلاؤ، تو انہوں نے 1000 اس مارکے پر تیر چلایا تھا۔ یہ ہے وہ جگہ، آگے چل کے انشاءاللہ آپ کو غار کی بھی زیارت کرواتے ہیں جس جگہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اوپر چڑھ کے آرام فرمایا۔ میرے دوستو انہوں نے پہلے یہ جالیاں لگا کے بند کیا ہوا تھا، کیونکہ میں سن 2014 سے الحمدللہ ان جگہوں پر آ رہا ہوں، تو ہم اوپر بڑی مرتبہ الحمدللہ اللہ نے مجھے طاقت دی، ہمت دی، سعادت دی اوپر جانے کے لیے، تو میں بڑی مرتبہ اوپر بھی گیا ہوں۔ اللہ سے دعا ہے کہ آپ بھی آئیں اور آپ بھی اوپر جا کے، یہ تو انہوں نے غار بند کر دیا ہے، الحمدللہ کئی مرتبہ غار کے اندر بھی جانا نصیب ہوا، اور اللہ سے دعا ہے، اور جن بھائیوں نے بھی دعا کے لیے کہا ہے، اور اس پاک پہاڑ کی برکت سے اللہ پاک ان تمام دوست احبابوں کی دعاؤں کو قبول فرمائے، ماؤں بہنوں کی دعاؤں کو قبول فرمائے، اور ان کی جو خواہشیں ہیں، نیک خواہشیں اللہ ان کو پورا فرمائے۔ اور ہمارے ایک دوست ہیں مغیث خان صاحب، وہ بڑے تڑپتے ہیں ان جگہوں کو دیکھنے کے لیے، بس وہ آئے تھے واپس چلے گئے، اللہ پاک ان پہ رحم فرمائے، ان کے دلوں میں جو خواہشیں ہیں اسے بھی پورا فرمائے۔ اور سب سے بڑی دعا میں آپ دوستوں کے لیے کرنا چاہتا ہوں، میرا دل کرتا ہے یہ دعا کروں آپ کے لیے، اللہ پاک تمام امت مسلمہ کو میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے کی خواب میں زیارت نصیب فرمائے۔ الحمدللہ اوپر جا رہا ہوں، آپ دوستوں کو اوپر سے بھی دکھاتے ہیں، اور راستے بڑے پیارے راستے ہیں میرے دوستو، ان راستوں پہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گزرے ہوں، وہ پیارے کیسے نہیں ہو سکتے۔ اور اللہ سے دعا ہے کہ میرے بھائی جو یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، اللہ ان کو بھی توفیق عطا فرمائے، وہ بھی آ کے یہاں اوپر چڑھیں، زیارتیں کریں انشاءاللہ۔ میرے دوستو یہ جبل احد کی لمبائی جو ہے یہ 8 کلومیٹر ہے، اور اس کی چوڑائی جو ہے یہ 3.14 کلومیٹر ہے الحمدللہ۔ اور اس کی سمندری سطح سے جو اونچائی ہے، اس کی بلندی جو ہے وہ تقریباً 1 کلومیٹر ہے ماشاءاللہ۔ یار میں اس پہاڑ سے بڑی محبت کرتا ہوں، میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس پہاڑ سے محبت کی ہے، میں بھی اس سے بڑی محبت کرتا ہوں۔ اے جبل احد میں تجھ سے بڑی محبت کرتا ہوں، تجھ سے اللہ کا محبوب محبت فرماتے تھے، میں بھی آپ سے محبت کرتا ہوں۔ میرے دوستوں میرا دل کرتا ہے یہ بار بار آپ کو دکھاؤں، جہاں میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہماری خاطر اتنی تکلیفیں برداشت کی۔ اللہ تو کریم ہے میرے پروردگار، تو رحیم ہے میرے مولا، تو اپنے بندوں سے کتنی محبت کرتا ہے، اپنا محبوب سے کتنی محبت کرتا ہے میرے مولا، تیرا محبوب ہماری خاطر اتنی تکلیفیں برداشت کی ہے میرے پروردگار۔ یا اللہ تو معاف کر دے تمام امت، تو اپنی امت میرے محبوب کی امت کو معاف کر دے میرے مولا، ہمیں ویسا بنا دے جیسے تیرا محبوب پسند کرتا ہے میرے پروردگار۔ یہ میرے دوستوں غار تھی، اب انہوں نے بند کر دی ہے، اس کے اوپر میں کئی مرتبہ الحمدللہ چڑھ کے، اندر ایک ایسے پتھر تھا جو بھی محسوس ہوتا تھا کہ ابھی گر جائے گا، وہ 1400 سال ہو چکے ہیں، وہ پتھر آج بھی ویسے کا ویسے لٹکا ہوا ہے۔ الحمدللہ یہ بڑی مرتبہ زیارت ہوئی ہے۔ یہ ہے وہ جگہ جہاں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تکلیف میں تھے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رخسار زخمی تھی، میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہونٹ پھٹے ہوئے تھے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہو گئے،
تو حضور بڑی تکلیف میں تھے، صحابہ تکلیف میں تھے، اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے 70 صحابہ دیوانے شہید ہو چکے تھے۔ میرے دوستوں میں بیان نہیں کر سکتا، بس یہی اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں ایسے عمل اور اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے جس سے اللہ اور اللہ کا حبیب خوش ہو۔ میرے دوستو، اللہ اکبر، اور اس کے ساتھ ہی اپنے بھائی کو دیجیے اجازت۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔